बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहिब से। बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात इख्तिताम पजीर। भारत से आए सिख यात्री सख्त सिक्योरिटी इस्तार में ननकाना साहिब से सुच्चा सौदा के लिए रवाना हो गए। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद असलीम अख्तर और DPO फराज अहमद ने भारतीय मेहमानों को अलविदा किया। भारतीय सिख यात्री 13 नवंबर तक पाकिस्तान के गुरुद्वारा जात में अपनी मजहबी रसूमात अदा करेंगे। नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज ने पंजाब में जितना मान सम्मान और मुकाम दिया वो भुला नहीं पाएंगे। वज़ीर आला पंजाब ने ननकाना साहिब को इंटरनेशनल सिटी बना दिया है। ननकाना साहिब में नए रोड्स, मोटरवे, पौधे और शहर को खूबसूरत लाइटिंग से सजाया गया है। हुकूमत पंजाब ने हमारे लिए लंगर, रिहाइश, इलाज, मालजर, ट्रांसपोर्ट समेत सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए हैं। ननकाना साहिब हमारा अपना घर है, छोड़ने को जी नहीं करता। पाकिस्तान पुरअमन और मोहब्बत करने वाला मुल्क है। पाकिस्तान में अक़लीतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। पाकिस्तानी कौम ने मेहमान नवाज होने का सबूत दिया। रिपोर्ट मलिक जाफर, ननकाना साहिब। हारूनाबाद के नवाही इलाका डूंगा बुंगा में मैके से पैसे ना मांगना बीवी का जुर्म बन गया। खावंद अली अकबर और ससुरालियों ने अम्बरीन पर वहशियाना तशद्दुद किया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया, ताहम मुल्ज़मान ताहाल गिरफ्तार ना हो सके। मुतासरा खातून की वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने की अपील। डूंगा बुंगा में घरेलू तशद्दुद का वाक़या सामने आया है। खातून अम्बरीन का कहना है कि इसके खावंद डॉक्टर अली अकबर ने प्राइवेट अस्पताल की तामीर के लिए मैके से पैसे लाने का दबाव डाला। इनकार पर खावंद और ससुरालियों ने इसे तशद्दुद का निशाना बनाया। खातून की दरख्वास्त पर थाना डूंगा बुंगा पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। ताहम नामजद 7 मुल्ज़मान ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सके। अमरीन ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और DPO बहावलनगर समेत आला हुकाम से इंसाफ की अपील की है। मोहम्मद बिलाल अंजुम, ब्यूरो चीफ। शामिल करते हैं कबीरवाला से हमारे तहसील रिपोर्टर चौधरी एजाज हुसैन चदर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सिटी कबीरवाला के दूध में वाक़या तकबीर टाउन से एक नामालूम शख्स की लाश बरामद हुई है। पुलिस के मुताबिक इत्तला मिलने पर फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर लाश को कब्जा में लिया गया। मतूफी की शिनाख्त मोहसिन वल्द खिजर हयात कौम हरी के नाम से हुई। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला मुंतकिल कर दिया है, जबकि वाक़े की वजूहात जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक मौत की असल वजह ताहाल मालूम नहीं हो सकी। पुलिस राय का कहना है कि तमाम पहलुओं पर गौर किया जा रहा है। मुजफ्फराबाद नायब सदर मेंबर ऑर्गेनाइजेशन कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खवातीन विंग आज़ाद जम्मू कश्मीर शगुफ्ता नूरीन कासमी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी अवामी जमात है। पीपल्स पार्टी की जड़ें अवाम में हैं। अदम एतमाद की तहरीक ज़ाती नहीं बल्कि आईनी हक है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम एक नुमाइंदा और जवाबदा हुकूमत के हकदार हैं। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा है कि अवाम पीपल्स पार्टी को अपना निजात दहिंदा समझते हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम के मसाइल हल किए हैं। आईनी अमल को बहरान बनाना गैर जमहूरी रवैया है। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर में इस्तेहकाम और शफाफ तर्ज हुक्मरानी यकीनी बनाई गई। इनका कहना था कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का विजन पीपल्स पार्टी के जिम्मेदाराना किरदार के रहनुमाई करा है। पीपल्स पार्टी ही वाहिद वो सियासी जमात है जो आज़ाद जम्मू कश्मीर भर के अवाम के हकूक, इनके वकार की दिफा में हमेशा पेश रहेंगी। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ने हमेशा मुल्क में जमहूरियत का परचम बुलंद रखा। अवामी खिदमत में नाकाम रहने वालों को दस्तबरदार होना होगा। जमहूरी क़ुव्वतों से इत्तेहाद वक्ती मुफाद का नहीं बल्कि जिम्मेदारी का मजहर है। खबर सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं कमालिया से। माई नुमाइंदा इमरान मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कमालिया में 8 नवंबर को नेशनल थैलेसीमिया डे के हवाले से एक आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार की क़यादत मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मियां मोहम्मद अदील आरिफ ने की, जिन्होंने शुरकाए महफिल को थैलेसीमिया की बीमारी, इसकी वजूहात, बचाव और एहतियाती तदाबीर के बारे में आगाह किया। उन्होंने बताया कि थैलेसीमिया एक मूसी बीमारी है जिसका दुनिया भर में कोई मुस्तकिल इलाज मौजूद नहीं, ताहम इससे बचाव मुमकिन और आसान है। इसके लिए ज़रूरी है कि शादी से कब्ल थैलेसीमिया की स्क्रीनिंग लाजमी करवाई जाए। डॉक्टर अदील आरिफ ने कहा है कि हुकूमत पंजाब न सिर्फ थैलेसीमिया के तमाम टेस्ट मुकम्मल तौर पर मुफ्त फराहम कर रही है बल्कि निकाह नामे में थैलेसीमिया टेस्ट को लाजमी करार देने के लिए कानून साजी की जा चुकी और हुकूमत जल्द इस पर अमल दरामद के लिए कोशा है ताकि आइंदा नस्लों को इस मूसी मर्ज से महफूज रखा जा सके। सेमिनार में डॉक्टर, नर्सेज, एडमिन ऑफिसर्स और पैरामेडिकल स्टाफ ने भरपूर शिरकत की और अज़म किया है कि वो इस बीमारी के बारे में आगाही आम करने में अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। माई नुमाइंदा आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक फैसल टाउन पार्क बन गया है खंडरात का मंजर। बल्दिया बिहाड़ी की नाहली बेनकाब बिहाड़ी फैसल टाउन पार्क और इतराफ की सड़कें बदहाली का शिकार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला पार्क अब खंडरात के मंजर पेश कर रहा है।
اسٹریٹ لائٹس بند ہونے کے باعث شام کے بعد پارک اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے۔ نشئی افراد نے پارک کو اپنی پناہ گاہ بنا رکھا ہے، جسے شہری خصوصاً خواتین اور بچے خوف کے باعث پارک میں آنا چھوڑ چکے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بلدیہ بہاڑی کی غفلت اور ناقص نگرانی نے عوامی تفریح گاہ کو تباہ کر دیا ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر بہاڑی اور اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور پارک کی بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے مائی نمائندہ رانا عمران کی رپورٹ کے مطابق لاکھوں روپے کی لاگت سے تعمیر کیا گیا ہاکی کلب بہاڑی انتظامیہ کی غفلت اور عدم توجہی کے باعث تباہ حالی کا شکار ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق ہاکی کلب کے باؤنڈری وال پر نصب قیمتی لوہے کا جنگلہ نامعلوم چور اکھاڑ کر لے گئے ہیں، تاہم ضلع انتظامیہ اور بلدیہ بہاڑی کی جانب سے تاحال کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی۔ ذرائع کے مطابق اس قیمتی لوہے کے جنگلے کی چوری سے سرکاری خزانے کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ چور اور نشئی روزانہ رات کے اوقات میں ہاکی کلب کے اطراف میں سرگرم رہتے ہیں، جبکہ انتظامیہ نے مکمل خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، چیف سیکرٹری پنجاب، کمشنر ملتان اور ڈپٹی کمشنر بہاڑی سے فوری نوٹس لینے اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے، تاکہ سرکاری املاک کو مزید نقصان سے بچایا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے ہمارے رپورٹر ڈاکٹر حبیب قمر چودھری سے۔ میاں چنو کے تھانہ چپکلا کا ایریا چوروں اور ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر پولیس خواب گوش میں ضلع خانیوال کے تھانہ چپکلا کے دودھ میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، جو کہ پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان بن گیا ہے۔ چپکلا میں دن دہاڑے ڈاکو خاتون سے نقدی اور بالیاں نوچ کر فرار ہو گئے، جبکہ تھانہ چپکلا سے چند قدم کے فاصلے پر چودھری پیٹرولیم سروس کے قریب گن پوائنٹ پر شہری سے نقدی اور موبائل چھین لیے گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پولیس کی کارروائیاں صرف بیانات اور فوٹو سیشن تک محدود ہیں۔ عملی اقدامات کا فقدان امن و امان کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ باباسوگ ذرائع کے مطابق ڈی پی او خانیوال امن و امان برقرار رکھنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں، تاہم تھانہ چپکلا میں غفلت اور لاپرواہی ان کوششوں پر پانی پھیر رہی ہے۔ اوکاڑا رپورٹ سید ریاض احمد ڈسٹرکٹ رپورٹر اوکاڑا سابق ایم این اے چودھری زاہد اقبال کا ضمنی الیکشن میں پارٹی لیڈرشپ کے حکم پر دستبردار ہونے کا اعلان۔ این اے 143 سے مسلم لیگ نون کے امیدوار طفیل جٹ کی رپورٹ اور غیر مشروط حمایت کا اعلان۔ مریم نواز نے چودھری زاہد اقبال کے پارٹی ڈسپلن کے تحت دستبردار ہونے کو سراہا۔ خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے ہمارے سٹی رپورٹر نعیم گوری کی رپورٹ کے مطابق سکھر بدامنی کی لپیٹ میں شہری سماجی حلقوں کا اظہار تشویش، بالاحکام سے نوٹس لے کر امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کا مطالبہ۔ سکھر میں بڑھتی ہوئی بدامنی، ڈکیتوں اور سماجی برائیوں کے خلاف سکھر شہر کے شہری سماجی حلقوں نے گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے شہر میں امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر راجپوت بندھانی ویلفیئر ایسوسی ایشن سکھر کے صدر حاجی محمد شریف بندھانی، سیکرٹری جنرل تاج محمد راجپوت دیگر نے شہر میں تیزی سے بڑھتی ہوئی وارداتوں، منشیات فروشی، شراب کے کھلے عام استعمال اور دیگر سماجی برائیوں پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے، اور اپنے بیان میں کہا ہے کہ سکھر شہر بدامنی کی بری طرح لپیٹ میں آ چکا ہے۔ شہریوں کی جان مال غیر محفوظ ہیں، جبکہ ڈاکو دن دہاڑے وارداتیں کر کے بآسانی فرار ہو جاتے ہیں، جو پولیس کی کارکردگی پر ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیور سے ہمارے بیورو چیف غلام رسول چدھر کی رپورٹ کے مطابق سیلاب متاثرین کی خدمت اور امداد کے لیے پاکستان مرکزی مسلم لیگ میدان میں جھنگ روڈ چنیور کانجوا اڈا جامعہ آباد میں 200 بیگ بیج کا تقسیم کیا گیا۔ جنرل سیکرٹری پاکستان مرکزی مسلم لیگ مولانا عبدالرؤف کہتے ہیں کہ چنیوٹ اور اڈا جامعہ آباد میں 400 سے زائد بیج کسان بھائیوں کو تقسیم کیا ہے۔ بھوانہ میں بھی سیلاب متاثرین کی خدمت اور امداد کے لیے پاکستان مرکزی مسلم لیگ میدان میں ہے۔ جامعہ آباد میں گندم کی کاشت کے لیے 400 بیگ بیج کے تقسیم کیا گیا ہے۔ اس موقع پر چودھری حمید الحسن گجر صدر پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا کہنا تھا کہ ہم نے سیلاب متاثرین بھائیوں کے لیے اڈا جامعہ آباد پر خیمہ بستی بھی لگائی رکھی ہے۔ 30 خاندانوں کو ٹینٹ، راشن، گیس سلنڈر، کمبل، مچھردانیاں اور دیگر استعمال کا سامان دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اب پھر اپنے کسان بھائیوں کو اسی جگہ جامعہ آباد میں 200 بیگ گندم کی بوائی کرنے کے لیے بیج کی تقسیم کر کے خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سیلاب میں جن خاندانوں کے گھر تباہ ہوئے ان کو بھی مالی امداد فراہم کی جا رہی ہے اور سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک خدمت کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ اس موقع پر چودھری احسن تارڑ جنرل سیکرٹری پاکستان مرکزی مسلم لیگ ضلع فیصل آباد، ضلع حافظ عبدالرؤف جنرل سیکرٹری پاکستان مرکزی مسلم لیگ ضلع چنیوٹ بھی موجود تھے اور کسان بھائیوں کا کہنا تھا کہ سیلاب سے لے کر اب تک پاکستان مرکزی مسلم لیگ ہی کام کری ہے جو ہمارے دلوں میں گھر کر گئی ہے۔ آج پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی طرف سے چنیوٹ جو دریا چناب کی وجہ سے یہاں بہت زیادہ علاقہ متاثر ہوا اور اس کے آغاز کے اندر بھی الحمدللہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے ریلیف کا بہت بڑا کام کیا، ریسکیو کا بہت بڑا کام کیا، اور اس کے بعد اب جب پانی اترا ہے تو بحالی کا سلسلہ اللہ کی توفیق سے جاری ہے۔ تو اس بحالی کے اندر
किसान तबका जो बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ, उनकी फसलें तबाह हो गई। तो इस हवाले से पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने ये फ़ैसला किया था कि हम जो किसान हैं उनको गंदम की काश्त के हवाले से बीज फराहम करेंगे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने इस काम का फैसलाबाद की टीम ने इसका आगाज़ किया है और आज फैसलाबाद पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग शोबा खिदमत खलक की तरफ से एहसन तार साहब मेरे साथ मौजूद हैं, चन्योट से अब्दुर्रऊफ भाई मौजूद हैं। तो यहाँ पर किसानों को हमने गंदम की काश्त के हवाले से बीज फराहम किया है। तो ये बहाली का सिलसिला अल्लाह की तौफीक से जारी है और जब तक हमारे इन मुतासिरीन के मसाइल हल नहीं हो जाते, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग उनके साथ खड़ी है। तो मैं मशकूर हूँ उन लोगों का, उन मुखय्यर हजरात का कि जिन्होंने इस हवाले से ये तावन किया और आज किसानों को हम ये तावन देने के अंदर हम कामयाब हुआ। बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद की तरफ से चन्योट में अल्हम्दुलिल्लाह आज 400 घरों में जो ख़ानदानों एकड़ों का बीज है वो अल्हम्दुलिल्लाह तकसीम किया जा रहा है। तो ये चन्योट, दही और झंगड़ गलोत्रा के इलाकों के लोग यहाँ पे आज जमा हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की तरफ से ये बहाली का एक जो प्रोग्राम है, इसमें गंदम का बीज फ़ी एक ख़ानदान को 2 एकड़ों का बीज दिया गया है। तो अल्लाह ताला मोमिनीन की इस मेहनत को कबूल फरमाए और अभी इंशाअल्लाह ये बहाली का सिलसिला जारी रहेगा इंशाअल्लाह। हालिया सैलाब जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा सैलाब था और ख़ुसूसन दरियाए चनाब के ऊपर बहुत ज़्यादा पानी आया। चन्योट के इलाके में आज हम खड़े हैं, 5 नवंबर है। तो जहाँ लोगों का बहुत फसलों का नुकसान हुआ, घरों का नुकसान हुआ, कुछ तो अजाला हुआ, लेकिन फसलों के हवाले से बुआई शुरू है गंदम की। तो इसमें आज शोबा खिदमत खलक पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग फैसलाबाद की तरफ से आज फ़ी ख़ानदान को 2 एकड़ का बीज दिया जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल व मंजूर फरमाए। खानपुर अहले आने खानपुर के लिए खुशखबरी। दाबी फाउंडेशन की जानिब से सस्ते खाने और सस्ती रोटी का पॉइंट पुराना बर्फ वाला कारखाना नाज सिनेमा रोड पर अवामुन्नास को सस्ता और मेयारी खाना सस्ते दामों फराहम किया जा रहा है, जिसमें 100 ग्राम रोटी 10 रुपये की, खाने में दाल सब्जी मुर्गी 50 रुपये में फराहम की जा रही है। दाबी फाउंडेशन खानपुर के इंचार्ज मोहम्मद हसन निज़ामी ने बताया है कि लाहौर, मुल्तान, बावलपुर के बाद ज़िला रहीमिया खान के तहसील खानपुर में ये तीसरी ब्रांच का आगाज़ किया गया है। उन्होंने बताया कि हमारा मकसद इस महंगाई के दौर में गरीब और दरमियाना तबका में मेयारी और सस्ता खाना फराहम करना है। सरगोदा की तहसील साहिवाल के इलाके हवेली नथुका में सालों पहले बनने वाला स्कूल आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। स्कूल में फर्नीचर्स, वॉशरूम्स, बिजली और पानी तक की सहूलियात दस्तयाब नहीं, जबकि स्कूल में फीमेल टीचर्स की आरजी तैनातियाँ तालबात और इनके वालिदैन को गैर यकीनी की कैफियत में मुब्तला रखे हुए हैं, जो वज़ारत तालीम की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। तहसील साहिवाल में बनने वाला ये स्कूल मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में तामीर तो किया गया, मगर कई साल गुजरने के बावजूद फ़ाल ना हो सका। ताहम बादशाह मीडिया की निशानदही पर स्कूल में फीमेल टीचर्स और दर्जा चहारम के मुलाजमीन आर्जी तौर पर तैनात किए गए हैं और इन आर्जी तैनातियों का सिलसिला आज तक जारी है, जिसकी वजह से तालबात और इनके वालिदैन गैर यकीनी की कैफियत में मुब्तला रहते हैं, क्योंकि फीमेल टीचर्स की तैनाती की मुद्दत ख़त्म होने के बाद नई तैनातियाँ बर वक्त अमल में नहीं लाई जाती। यही नहीं, इस दौर जदीद में भी गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल हवेली नतुका में नस्ब नलके ख़राब और वाशरूम्स गैर फाल हैं, जबकि बिजली की सहूलत भी दस्तियाब नहीं है। मासूम बच्चियाँ फर्नीचर ना होने के बायस सर्दियों में ठंडे फर्श पर बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। इलाका मकीनों के मुताबिक प्राइमरी स्कूल में बच्चियाँ 3री जमात तक तो तालीम हासिल कर रही हैं, लेकिन 4थी और 5वीं क्लास में दाखिला नहीं दिया जा रहा। लाखों रुपए मालियत की ज़मीन स्कूल के लिए वक्फ करने वाले इलाका मकीनों ने वज़ीर आज़म, वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर तालीम और दीगर आला हुकाम से मुतालबा किया है कि तालीम बुनियादी सहूलियात फराहम करते हुए स्कूल को मुकम्मल तौर पर फ़ाल करके न सिर्फ हमें जायदाद की सूरत में होने वाले माली नुकसान से बचाया जाए, बल्कि इलाके की मासूम बच्चियों को तालीम जैसे ज़ेवर से आरास्ता करने इनका मुस्तकबिल भी रोशन बनाया जाए। डीपीओ शेखपुरा बिलाल ज़फ़र शेख, डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्द का सुच्चा सौदा गुरुद्वारा का विजिट। बाबा गुरु नानक देव जी के 556वें जन्मदिन की तकरीबात के हवाले से सुच्चा सौदा गुरुद्वारा का विजिट, रिहाइश, लंगर, ट्रांसपोर्ट, सिक्योरिटी समेत दीगर फराहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया और यात्रियों को हर किस्म की सहूलियात फराहम की जाने की हिदायत जारी की, जिसमें सिख बरादरी की एक कसीर तादाद शिरकत करती है। इनकी हिफाजत के हवाले से पुलिस कंट्रोल रूम और सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। CCTV कैमरों से गुरुद्वारा की मॉनिटरिंग चेक की
کی اور تمام عملے کو مانیٹرنگ کے عمل کو مؤثر بنانے اور سیکیورٹی انتظامات مکمل کرنے، ملکی اور غیر ملکی زائرین کو فل پروف سیکیورٹی مہیا کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کی ہیں۔ دوران وزٹ ڈی پی او بلال ظفر شیخ، ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارت، دیگر محکموں کے ضلع افسران دیگر بھی موجود تھے۔ رپورٹ محمد اشفاق بٹی، بیورو چیف، قومی دستک نیوز، شیخو پورہ۔ بھاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف محمد مبشر مغل سے۔ نور دی گوٹ بھاولپور کے رہائشیوں کا شدید احتجاج، متعلقہ محکموں کی غفلت اور عدم توجہی پر عوام کا سخت رد عمل۔ تفصیلات کے مطابق عرصہ دراز سے علاقے میں مین کارپیٹ روڈ پر گٹر لائن بند اور اوور فلو ہونے کے باعث گندا پانی سڑکوں پر پھیل چکا ہے، جس سے آمد و رفت بری طرح متاثر ہو رہی ہیں۔ سڑک کے ساتھ موجود خالی پلاٹ میں جمع گندا پانی تالاب کی شکل اختیار کر چکا ہے، جس سے ڈینگی اور دیگر مہلک بیماریوں کے پھیلنے کا شدید خطرہ لاحق ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ گندے پانی کے باعث بدبو اور تعفن سے ماحول ناقابل برداشت ہو چکا ہے۔ بچے اور خواتین شدید مشکلات سے دوچار ہیں، جبکہ دکانداروں کا کاروبار بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ بہرحال شکایت کے باوجود واسا اور میونسپل انتظامیہ کی جانب سے کوئی عملی اقدام نہیں اٹھایا گیا۔ علاقہ مکینوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر بھاولپور، ڈپٹی کمشنر بھاولپور اور میئر سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری نوٹس لیتے ہوئے گٹر لائن کی مرمت، صفائی اور نکاسی آب کے مؤثر انتظامات کیے جائیں تاکہ عوام کو اس اذیت سے نجات مل سکے۔ صدر عوام دوست پریس کلب بھاولپور، صدر انجمن تاجران اسٹیٹ سٹی روڈ محمد انور مغل نے اس موقع پر کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ستھرا پنجاب کے دعوے صرف زبانی جمع خرچ ثابت ہو رہے ہیں۔ اگر صورتحال یہی رہی تو عوام احتجاج کے دائرہ وسیع کرتے ہوئے سڑکوں پر نکلنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ بھوانا عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم کی طرف روزانہ کھلی کچہری کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ حکومت پنجاب اور ڈپٹی کمشنر چنیوٹ صفی اللہ گوندر کی ہدایت پر عوامی شکایات کے بروقت ازالے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم کے زیر صدارت روزانہ کی بنیاد پر کھلی کچہری کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ کھلی کچہری ہر روز صبح 10 بجے سے لے کر 11:30 بجے تک اسسٹنٹ کمشنر آفس بھوانا میں منعقد ہوتی ہے، جہاں شہری اپنے مختلف مسائل، شکایات اور درخواستیں براہ راست اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم کو پیش کر سکتے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم عوام کی بات تحمل سے سنتی ہیں اور متعلقہ محکموں کو فوری ہدایات جاری کرتی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم کا کہنا تھا کہ شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں تاکہ مسائل کا بروقت حل یقینی بنایا جا سکے۔ اس عوام دوست اقدام کو شہریوں نے بے حد سراہا ہے۔ مقامی رہائشیوں کا کہنا ہے کہ کھلی کچہری کے انعقاد سے عوام کو انصاف اور سہولت میسر آ رہی ہے اور سرکاری دفاتر میں شفافیت بڑھ رہی ہے۔ عوامی نمائندوں نے بھی اسسٹنٹ کمشنر بھوانا میڈم شینا اعظم کے جذبہ خدمت اور فعال طرز حکمرانی کو مثالی قرار دیا ہے۔ دیپالپور میں محکمہ زراعت اور نجی فرٹیلائزر کمپنی کی جانب سے سرسبز گندم اگاؤ اور پیداوار میں اضافے کے حوالے سے ایک اہم سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں کسانوں اور زمینداروں نے شرکت کی۔ دیپالپور میں ہونے والے اس سیمینار میں محکمہ زراعت کے ماہرین نے کسانوں کو جدید زرعی طریقوں، زمین کی تیاری، بیج کی درست انتخاب اور موسمی حالات کے مطابق کھادوں کے استعمال کے بارے میں آگاہ کیا۔ شرکاء کو بتایا گیا ہے کہ اگر فصل کی نشو و نما کے دوران پانی کے درست انتظام اور جدید زرعی مشینری کا استعمال کیا جائے تو گندم کی فی ایکڑ پیداوار میں خاطر خواہ اضافہ ممکن ہے۔ تقریب میں سابق رکن قومی اسمبلی راؤ محمد اجمل خان نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے زمینداروں کے مسائل اور ان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر کھل کر اظہار خیال کیا۔ ان کے خطاب نے کسانوں کے دل جیت لیے، جبکہ شرکاء نے ان کے باتوں کو اپنی آواز قرار دیا۔ آخر میں کسانوں نے محکمہ زراعت اور فاطمہ فرٹیلائزر کمپنی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس نوعیت کے سیمینارز کسانوں کی رہنمائی اور جدید زرعی معلومات کے فروغ کے لیے نہایت مفید ثابت ہوتے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز۔